बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। मोहतरम सामीन किराम, निकाह सरकार की सुन्नत मुबारक है और निकाह के बाद वलीमा करना ये भी सरकार की सुन्नत मुबारक है। अल्लाह ताला की तरफ से निकाह एक बहुत बड़ी नेमत उस्मा है। निकाह के अंदर बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला की तरफ से हिकमतें हैं। बंदा बहुत सारी बुराइयों से बच जाता है और निकाह करने के बाद जो अल्लाह के नबी का फरमान आलिशान हमारे सामने आता है वो वलीमा आता है। वलीमा दर हकीकत एक सदक़े का नाम है। जैसा कि इससे पहले मैं इससे पहले जो मेरी वीडियो थी उसके अंदर मैंने सदका फ़ितर की वाली वीडियो के अंदर मैंने बहुत सारी चीज़ों की वजाहत की है कि बंदे के ऊपर ये सारी चीज़ों का सदका आता है। सदका क्या, बेटा मिल जाए, औलाद मिल जाए, वो भी सदका है। यानी उनके ऊपर जो माल खर्च किया जाता है वो भी दर हकीकत सदका होता है, जिसका नाम आप अकीका कह लो। माल मिल जाए तो माल को अल्लाह के रास्ते के अंदर निकालना ज़कात की शक्ल के अंदर, वो भी एक सदका है। तो इसी अंदाज में निकाह के बाद जो सदका दिया जाता है उसका नाम आम सादा से लफ्ज़ों के अंदर आप वलीमा कह लें। सरकार ने फरमाया वलीमा करो, अगरचे एक ही बकरी क्यों ना हो। और उसके बाद यानी इसके अंदर सरकार ने फरमाया कि तुम वलीमा करो अपनी हैसियत के मुताबिक, या तुम्हारे पास कुछ नहीं तो कम अज़ कम एक बकरी, यानी उस वक़्त के लिहाज से चूँकि गोश्त का इस्तेमाल था और ज़्यादा चीज़ें इतनी वाफिर मिक़दार में जो आज कल की तरह है इतनी नहीं थी, तो सरकार ने फरमाया अगरचे बकरी क्यों ना हो तुम वलीमा करो। और उसके बाद सरकार ने की एक और हदीस मुबारका, सरकार ने इरशाद फरमाया कि बदतरीन वलीमा वो है जिसके अंदर उमरा को तो मदऊ किया जाए और गुरबा को नज़र अंदाज कर दिया जाए। और आजकल होता भी ऐसा है, जब भी कोई वलीमा करता है तो गरीबों को तो वैसे हम भूल जाते हैं, हालांकि इसके अंदर गरीबों का ज़्यादा हक़ है, गुरबा को मदऊ किया जाए, गुरबा के ऊपर माल खर्च किया जाए, लेकिन हम गरीबों को बिल्कुल ही नज़र अंदाज कर देते हैं। बल्कि ऐसा भी होता है जब कोई गरीब आदमी अंदर आना चाहे खाना खाने के लिए तो हम उसको धक्के मार के बाहर निकाल देते हैं। शादी हाल के अंदर हो या ऐसे अंदाज में गली महल्ले की नौयत के ऊपर हो, गली महल्ले की तर्ज पर हमने पंडाल वगैरह लगाया हो, खैमा लगाया हो, तो गरीब आदमी अगर कोई आना चाहे, गरीब का बच्चा भी आना चाहे, तो हम गरीब आदमी के बच्चे को अगरचे वो महल्लेदारी क्यों ना हो, हमसाया क्यों ना हो, तो फिर भी हम उसको बाहर निकाल देते हैं। कहते हैं पहले असी अपने मेहमानों को तो खवा लीए, बाद तुहानू वेखांदे असी, पहले असी अपने मेहमानों को तो वेख लीए ना। तो याद रखें, अल्लाह के नबी का फरमान अपने जहन के अंदर बैठा लो। अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया? अल्लाह के नबी ने फरमाया बदतरीन वलीमा वो है जिसके अंदर गुरबा को नज़र अंदाज कर दिया जाए। तो आप वलीमा करें, वलीमा को एक सुन्नत समझ के आप करें। वलीमे के अंदर समझे कि मैं एक सरकार की सुन्नत अदा करने लगा हूँ, और उस वक़्त आप गुरबा को लाजमी याद रखा करें। यह अल्लाह के नबी का फरमान है। और वलीमे के अंदर जो तीसरा एक और बहुत ज़्यादा अहम पहलू है कि वो ये है कि बाज़ औक़ात गली के या महल्ले वाले लोग, एक बंदे को मदऊ किया जाता है तो वो बंदा जब अपने घर से निकलता है, साथ उसके अंदर साथ कोई दोस्त उसको मिल जाता है या रिश्तेदार मिल जाता है, वो उससे पूछता है कि यार तू कित्थे चलिया है, तो जवाब हम यूँ देते हैं
میں فلاں آدمی دے ولیمے تے جا رہا ہوں، تو باتوں باتوں کے اندر ہم اس کو بھی ساتھ لے آتے ہیں، آ جا یار تم ہی آ جا، تم ہی ولیمے دی روٹی کھا لا۔ یاد رکھنا ایسا کرنا بہت زیادہ گناہ ہے۔ کسی آدمی کو بغیر بلائے مہمان آ جائے، بغیر بلائے آ کر کھا جائے، تو سرکار نے اس کے بارے میں بہت سخت الفاظ استعمال فرمائے ہیں۔ فرمایا ولیمے کے اندر چھپ کے آ کر کھانا کھانے والا تو چور ہے، اور جب وہ کھانا کھا کے باہر نکلتا ہے، واپس آتا ہے، تو وہ آدمی ڈاکو کی مانند ہوتا ہے۔ یعنی چور سے مراد یہ، اس کو بلایا تو گیا نہیں، تو وہ کھانا کھانے کے اندر چوری چھپے آ کر کھانا کھا رہا ہے نا ولیمے کا، تو وہ چوری چھپے آ کر کھا رہا ہے۔ اور سرکار نے فرمایا جب وہ کھانا کھا کے واپس لوٹتا ہے، نکلتا ہے، تو وہ ڈاکو کی مانند ہے۔ جیسے جس انداز میں ایک ڈاکو ہے، ڈاکہ مار کے اپنا مال لوٹ کے نکلتا ہے، تو اسی انداز میں چھپ کے کھا کے واپس نکلنے والا ڈاکو کی مانند ہے۔ تو ولیمہ کرنے والا، ولیمے کے اوپر جانے والا ان تمام آداب کو مد نظر رکھے، ایسا نہ کرے بن بلائے کبھی بھی نہ جاؤ۔ جب تک آپ کو دعوت نہ دی جائے، آپ کسی کھانے والے کسی کے گھر کے اندر، ولیمے کے اندر اسی انداز میں دیگر اور ایسے کچھ ذرائع ہیں، ہم بن بلائے وہاں پہنچ جاتے ہیں، یا ایک بندے کو بلایا جاتا ہے، دوسرا ویسے اس کے ساتھ چلا آتا ہے۔ یاد رکھیں یہ بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑا گناہ۔ اور اتنا بڑا گناہ سرکار نے چور کے بارے میں مثال کے طور پر سمجھا دیا۔ فرمایا جو آدمی بن بلایا جاتا ہے اور جا کر کھاتا ہے، وہ چور کی طرح داخل ہوتا ہے۔ چور کی جس انداز میں چور داخل ہوتے ہیں، اسی انداز میں وہ بھی داخل ہو رہا ہے، اور جب واپس لوٹتا ہے کھانا کھا کے، تو سرکار کے بہت سخت الفاظ۔ سرکار نے فرمایا وہ آدمی ڈاکو کی مانند ہوتا ہے، جس انداز میں ڈاکو مال لوٹ کے نکلتا ہے، اس انداز میں یہ بھی نکلتا ہے۔ تو خدا را ولیمے کے آداب کو مد نظر رکھیں، جب بھی ولیمہ کرنے لگے غربا کو لازمی یاد رکھیں، اور جو بن بلائے جاتے ہیں کھانا کھانے کے لیے، یا اپنے ساتھ دوست و احباب کو لے کر چلے جاتے ہیں، وہ اللہ کے نبی کے نافرمانی کر رہے ہیں۔ جو اللہ کے نبی کی نافرمانی کرتا ہے، یاد رکھیں بہت بڑا اس کو گناہ ہوتا ہے۔ تو اللہ پاک ہم سب کو صحیح طریقے سے ولیمے کے اوپر جانے کی، ولیمے کے آداب کو مد نظر رکھنے کی اللہ پاک توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔